वजो नवाज ने लोगों ने पुत्र मरवाने को मतलब है इस कुत्ती ने। हम बेगैरत लोग हैं, एक टके का बंदा हमें जलील कर देता है, हम कुछ भी नहीं करते। फैसल मसूद मेरा स्टूडेंट है, हार्ड वर्किंग प्रोफेसर ऑफ ऑर्थोपेडिक्स। टके की औरत ने आके उसको कहा शुक्र करो मैं तुम्हें हथकड़ियां नहीं लगा रही। और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से एमजे चौधरी, आप देख रहे हैं हिस्ट्री टीवी। नाज़रीन, दो तीन खबरों पे बात करेंगे। एक तो जो इस वक्त नोटिफिकेशन का कटा जो है वो कटा खुल जाता है ना, यहाँ पे कटा फंस गया है। और इस वक्त कुछ ऐसे सहाफ़ी जो प्रो नून लीग थे वो भी मैदान में आ गए हैं और वो नून लीग को एक किस्म का धमका रहे हैं, डरा रहे हैं और बता रहे हैं कि जनाब अगर ये सिलसिला जानबूझ के किया जा रहा है तब भी बहुत नुकसान है, और अगर ये एक उनकी समझ लें नाअहली और गलती है तब भी इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो उनके लिए ठीक नहीं होंगे। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी तरफ जो इस वक्त आप देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सुहेल अफरीदी हैं उनकी शुरू से मुखालफत हुई थी और वहाँ पर भी अब जो है गवर्नर राज की बातें जो है शुरू हो गई हैं। कुछ 6 नाम आ गए हैं जिसमें 3-4 नाम पॉलिटिशियंस के हैं, 1-2 नाम जो हैं वो रिटायर्ड जनरल्स के हैं। तो वहाँ पे सुहेल अफरीदी और उनकी गवर्नमेंट को भी डराया जा रहा है, लेकिन उनका कोरा जवाब यह है कि भाई आपने जो करना है आप करें, आपने गवर्नर राज कल लगाना आप आज लगाएं। ये क्या मामला है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और लास्टली हम बात करेंगे कि जनाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उनकी जो गवर्नेंस है इस वक्त पंजाब के अंदर, जो उन्होंने पुलिस को एक लामहदूद इख्तियारात दे दिए गए हैं और रिहाड़ी के अंदर 2 नौजवान जो पुलिस मुकाबले में मुबैना में मारे गए हैं जिनको मंशात फरोश और पता नहीं क्या क्या बताया जा रहा है, उनमें से एक जो है वहाँ की जो बार थे उसके मेंबर थे, लॉयर थे, बड़े यंग नौजवान थे। उस पे वहाँ पे जो लॉयर्स हैं वो सरापा एहतजाज हैं और उस जो कत्ल होने वाला नौजवान है उसकी वालदा ने क्या कुछ कहा है उसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे जनाब डॉक्टर आमिर अजीज़ जो हैं बहुत ही काबिल डॉक्टर हैं। उन्होंने डॉक्टर्स के सेमिनार से जो गुफ्तगू करते हुए जो उन्होंने वहाँ पर मरियम नवाज शरीफ को लेकर जो उन्होंने एक ऑर्थोपेडिक सर्जन जो थे उनको जिस तरह उनको ह्यूमिलेट किया था उसके ऊपर उन्होंने क्या जुमला कहा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो इस वक्त जो पूरे आप कह रहे हैं इस्लामाबाद के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर सिर्फ नोटिफिकेशन हो रही है। बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि जनाब नोटिफिकेशन जो है उसकी तो ज़रूरत नहीं है। तो अब से कुछ देर पहले जो मोहित पीरज़ादा और शहबाज गिल हैं उन्होंने अमेरिका के अंदर वहाँ पे डीसी में एक प्रोटेस्ट था, इमरान खान के साथ जो मुलाकातें नहीं कराई जा रही उनको आइसोलेशन में रखा हुआ है। तो उसके बाद वो दोनों इकट्ठे बैठे और उसके अंदर उन्होंने कहा कि भाई ये तो हमें कहते थे कि नोटिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब जो ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट किया है उस ट्वीट से ये पता लग रहा है कि जो है वो शहबाज शरीफ साहब, चूँकि ये प्रोसेस है और शहबाज शरीफ साहब वापस आएंगे और नोटिफिकेशन हो जाएगा तो इसका मतलब है कि नोटिफिकेशन की ज़रूरत है। और उसके ऊपर जो मोहित पीरज़ादा है उन्होंने क्या क्या लगाते हुए एक जो है वो मज़ाहिया जुमला कहा। उन्होंने कहा भाई मुझे पहली दफ़ा लगा है कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है इस मुल्क का। तो उन्होंने कहा कि इस वक्त नून लीग जो है क्लैपिंग करते हुए उन्होंने कहा कि नून लीग इस वक्त हम ये कह सकते हैं कि उसको सियासत आती है और वो सियासत कर रही है। अच्छा, ये तो खैर ऑब्वियसली एक ओपोनेंट वॉइस हैं, हमेशा इस तरह की बात करते हैं या इनको कहा जाता है कि ये प्रो इमरान खान या पीटीआई की बात करते हैं। लेकिन वो जर्नलिस्ट जो इस वक्त हमेशा शहबाज हुकूमत के साथ और जो नवाज शरीफ के साथ और एस्टैब्लिशमेंट के साथ एक ब्रिज का किरदार अदा करते थे और दोनों की तारीफ़ें ही करते थे, जिसमें फ़ाहद हुसैन हैं और गालबन इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग अबसार आलम हैं, उन्होंने भी बड़ी तनकीद की है इसके ऊपर कि जनाब ये बहुत बड़ा एक मसला जो है क्रिएट कर दिया गया है। अगर तो ये एक गलती है सिर्फ, तो पहले तो उन्होंने कहा कि जो फ़ाहद हुसैन है कि अगर तो ये मसला किसी साजिश या किसी साजिश तो नहीं उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर जानबूझ के कोई ऐसी जो है वो रखना डाला जा रहा है तो ये भी बहुत जो है वो इसके कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे होंगे। तो अगर ये सिर्फ महज एक गलती है तो इस गलती के भी बड़े दूररस नताइज होंगे। यानी कि दूसरी तरफ ये गलती ही है कि भाई जिनको ये लग रहा था कि हर चीज़ मेरी जेब में है, हर चीज़ मेरी झोली में है, आपने उसको इस वक्त जिसे कहते हैं टॉक ऑफ द टाउन बना दिया है। और वो चीज़ जो है ख़ास तौर पे जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है और वहाँ पे जो स्टार लगाने वाले लोग हैं उनको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो इसका जो भी आप कह सकते हैं कि रिटर्न तो लाजमी आएगा। अब देखते हैं कि मियाँ, और दूसरी बात यह है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब यहाँ बैठे हुए हैं और शहबाज शरीफ साहब के बारे में बताया जा रहा था कि वो
آج یا کل میں آ رہے ہیں، لیکن ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کا جو وزٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے، ان کو وہاں پہ مزید ابھی رہنے کی ضرورت ہوگی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک ابہام پیدا کر رہی ہیں. اور جیسے شہباز گل اپنے پروگرام میں ایک کاؤنٹ ڈاؤن انہوں نے شروع کیا تھا اور ایسے ہی لگ رہا تھا کہ ایسے مذاق کر رہے ہیں، لیکن وہ کاؤنٹ ڈاؤن سیریسلی ایک بہت بڑا جو ہے وہ معمہ بن گیا. اور اس وقت بہت زیادہ جو اس وقت باتیں ہو رہی ہیں اور یہ جو چیزیں اور سوشل میڈیا کے اوپر یہ کسی جگہ کے اوپر بڑی ناپسندیدہ محسوس ہو رہی ہوں گی، اور بالکل اس کو ہٹانے کے لیے پھر ادھر ادھر کی باتیں ہوتی ہیں. یا عمران خان کی بہن کا جو انٹرویو ہے اس کے اوپر زبردستی کا ایک جو ہے وہ ماحول بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. بہرحال اس کا بھی سوشل میڈیا بڑا زبردست جواب یہ دے رہا ہے کہ بھائی آپ اپنے گھر میں بلائیں مودی کو، آپ کرن تھاپر کو انٹرویو دیں، فوج کے مخالف بات کریں، آپ وہ جو جرنلسٹ ہیں ان کی مجھے نام بھول رہا ہے ان کا، ان کو گھر پہ اپنے بلائیں اور جرنلسٹ کو وہاں پہ بلائیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم کریں تو آپ کریں تو رام ریلا، ہم کریں تو کریکٹر ڈھیلا. تو خیر یہ چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. تو یہ سیریسلی ایک ایشو جو ہے وہ بن کے رہ گیا ہے، اور اس کا میں بالکل اس بات پہ میرا کبھی یقین ہے کہ یہ مسئلہ حل بھی ہو جاتا ہے اور یہ چیزیں سموتھلی رن بھی ہو جاتی ہیں. لیکن اس کی ٹیس جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اٹھتی رہے گی، اور آنے والے دنوں میں آپ اس ٹیس کی جو اس کے اگینسٹ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو بھی چیزیں ہوں گی انورٹڈ کوما میں کہہ رہا ہوں وہ آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. اچھا اب ہم ذرا تھوڑا بات کر لیتے ہیں جناب گورنر راج کے اوپر کہ گورنر راج وہاں پہ کیوں لگانا ضروری ہو گیا ہے. کیونکہ شاید اسٹیبلشمنٹ یہی سمجھی تھی، شروع میں تو مخالفت کی سہیل افریدی کی، تو انہوں نے کہا کہ جس طرح گنڈا پور جو ہے وہ آتے تھے، بڑکیں لگاتے تھے، چڑھائی کرتے تھے اسلام آباد پہ اور ہلا لالا ہوتی تھی، اور پھر جناب وہ یوں غائب ہو جاتے تھے، کبھی پہاڑی پہ کبھی ادھر کبھی ادھر. تو یہی سلسلہ ہمارا چلتا رہے گا. لیکن سہیل افریدی جو ہیں وہ بڑے ہی جسے کہتے ہیں نا کہ ایک گراس روٹ سے آئے ہوئے ایک پولیٹیشین ہیں، اور عمران خان کے جانشین کے اوپر بھی جانے جاتے ہیں. تو وہ جو چیزیں کر رہے ہیں، جس طرح انہوں نے 18 گھنٹے کا اس دن دھرنا دیا اور انٹرنیشنل میڈیا تک نے کور کیا، تو انہوں نے ایک ریزسٹنس جو ہے وہاں پہ شو کی. اس کے بعد اب سنا ہے کہ وہ 10 یونیورسٹیز کے اندر سیمینار جو ہیں وہ ان سے خطاب کریں گے، ان سے بات کریں گے، جس کے اندر وہ جو 18ویں ترمیم میں NFC کا جو سارا سلسلہ ہے کہ صوبوں کی جو خود مختاری ہے وہ کیسے ہوتی ہے، اور صوبے کیسے خود مختار ہوتے ہیں اور کیا بندوں کے رائٹ ہوتے ہیں، اس کے اوپر. اس کے بعد سننے میں یہ بھی آ رہا ہے مبینہ طور پر کہ وہ حمود الرحمان کمیشن کی جو رپورٹ ہے اس کے اوپر بھی سیمینار آنے والے دنوں میں کریں گے. تو یہ چیز کہیں بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ نہیں کرتی کہ لوگ جو ہیں مزید ایجوکیٹڈ ہو جائیں، لوگوں کو ہر چیز کی سمجھ آ جائے کہ ان کے کیا حقوق ہیں اور کیسے حقوق ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سہیل افریدی کے اگینسٹ جو ہے وہ جاتی ہیں، اور ان کو اب یہ دھمکی دی جا رہی ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ گورنر راج لگا دیا جائے گا. لیکن پی ٹی آئی جسے کہتے ہیں کہ بیک فٹ پہ جانے کی بجائے وہ فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیل رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بھائی آپ نے جو کل لگانا ہے نا وہ آج آپ لگائیں، ٹھیک ہے. آگے بھی تو ہمارے پورے ملک کے اندر ہمارے لیے ایک قسم کا مارشل لا ہی ہے، اور ہم جو ہے وہ کرفیو لگا ہوا ہے، ہم جہاں جاتے ہیں ہمارے بندوں کو جلسے نہیں کرنے دیے جاتے، اکٹھا نہیں ہونے دیا جاتا. تو یہ ساری چیزیں تو یہ وہاں پہ سلسلہ چل رہا ہے. اب ذرا آ جاتے ہیں جناب کہ مریم نواز شریف کی جو گورننس ہے اس کے اوپر بہت سارے سوالیہ نشان پہلے بھی اٹھے ہوئے تھے. ابھی جو بہاڑی کے اندر یہ 2 دن پہلے جو ہے وہ 2 نوجوانوں کو پولیس نے جو ہے وہ اپنے مبینہ طور پر ان کے جو گھر والے ہیں وہ تو یہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ گھر باہر فائرنگ ہوئی تو وہ باہر گئے تو ان کو گولیاں مار دیں اور پھر ان کو ہاسپٹل بھی نہیں پہنچایا گیا. جبکہ پولیس کا موقف اس میں یہ ہے کہ شاید کوئی منشیات کا دھندا چل رہا تھا یہ وہ. لیکن وہ جو نوجوان اس میں دونوں مارے گئے ہیں ان میں سے غالباً ایک اسٹوڈنٹ تھا اور دوسرا جو ہے وہ وکیل تھا. اور وہاں پہ جو بہاڑی بار جو ہے وہاں پر اس وقت جو وہاں کے لوگ ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ ان کی لاش جو ہے ورثہ کے حوالے کی گئی ہے کہ نہیں کی گئی ہے، لیکن لاشیں بھی نہیں دی جا رہی تھیں. تو ان کی جو والدہ ہیں وہ اوبیسلی مائیں جو ہوتی ہیں ان کے بچوں کو جب اس طرح قتل کر دیا جائے تو وہ بڑی دکھی ہوتی ہیں. تو وہاں پہ انہوں نے مریم نواز شریف کو ایک دفعہ پھر چاچے والے جو الفاظ تھے اس میں یاد کیا. سارے پتراں دیاں منگنیاں کرنیاں تے شادیاں کرنیاں یہ مرجو نواز نے لوکاں دے پتر مروانے کی حکومت لئی ہے اس کتی نے مثلاً ایک قسم کی گالی دی اور برے الفاظ یوز کیے کہ یہ جو پنجاب میں اس لیے آئی ہے کہ لوگوں کے ماؤں کے بچے مارے اور اس طرح کی انہوں نے باتیں کی، وہ غم میں تھیں. تو یہ بھی ان کے اوپر اب تنقید وہاں سے شروع ہو گئی ہے. دوسرا
डॉक्टर आमिर अजीज़ हैं जो अपना लाहौर से हैं, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज से ही उन्होंने भी गालबन जो है वो तालीम हासिल की थी, बड़े ही सीनियर और काबिल डॉक्टर हैं। वो एक सेमिनार से ख़िताब कर रहे थे और वहाँ पे उन्होंने जो जुमला कहा वो मैं चाहता हूँ कि आप खुद सुन लें कि उन्होंने क्या कहा, और क्योंकि मैं अगर आपको बताऊँगा तो शायद आपको सुनने में उतना अच्छा ना लगे या बुरा लगे, तो आप खुद ही सुन लें कि वो क्या कह रहे हैं, और ये छोटा सा क्लिप उनका देखें और मुझे इसके साथ आप इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। हम बेगैरत लोग हैं, एक टके का बंदा हमें जलील कर देता है, हम कुछ भी नहीं करते। देखें, वकील लोगों का दिल चाहता है पीआईसी आके डॉक्टरों को मार जाते हैं, और जगहों पे हुकूमत के बंदे, एमपीएस एमएनएस के बंदे आके डॉक्टरों की ठुकाई कर देते हैं। कोई हद होनी चाहिए जी। अब आप सोचें, ये वाकया मेरे दिल में ठुकवा हुआ है। फैसल मसूद मेरा स्टूडेंट है, हार्ड वर्किंग प्रोफेसर ऑफ ऑर्थोपेडिक्स। टके की औरत ने आके उसको कहा, शुक्र करो मैं तुम्हें हथकड़ियां नहीं लगा रही। और सेक्रेटरी हेल्थ भी वहां था, उसका वीसी भी वहां था, हेल्थ मिनिस्टर भी वहां था। ब्रेवो ब्रेवो ये सिर्फ आप कह सकते हैं। कोई